नागर कर्नूल की SLBC सुरंग में जारी इमदादी कार्रवाइयों के दौरान इतवार को एक अहम पेशरफ्त हुई। रेस्क्यू टीम्स को मलबे से एक कारकुन का हाथ बरामद हुआ। नागर कर्नूल के डोमला पट्टा में SLBC टनल में फंसे 8 मजदूरों को बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन इतवार को 16वें दिन में दाखिल हो गया। मजमूई तौर पर 11 रेस्क्यू टीमें पिछले 15 दिनों से अनथक मेहनत कर रही हैं और हादसे में हलाक होने वाले 8 अफराद को तलाश करने के लिए उन्हें हर मोड़ पर रुकावटों का सामना करना पड़ रहा है। बताया जाता है कि रेस्क्यू टीम्स ने अब तक 13.5 किलोमीटर का फासला तय कर लिया है और बकिया 50 मीटर का फासला तय करने के लिए उन्हें बेशुमार चैलेंजेस से निपटना है। इमदादी सरगर्मियों में इतवार को उस वक्त एक अहम पेशरफ्त हुई जब लापता अफराद में से एक शख्स का हाथ बरामद हुआ। केरला से लाए गए सुराग रसा कुत्तों ने जाए हादसे से 100 मीटर की दूरी पर नाशों के पाए जाने की निशानदही की। इमदादी कारकुन उस इलाके में मलबे को हटाने का काम कर रहे हैं और इस बात का इम्कान है कि आज रात तक लापता कारकुनों की शिनाख्त हो जाएगी। अकबरुद्दीन ओवैसी फ्लोर लीडर कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जंगमेट में मुनक्किद दावत इफ्तार में शिरकत की। हल्का असम्बली चंद्रान गुट्टा के जंगमेट डिवीज़न के मस्जिद मरियम के करीब एक अजीमुशान दावत इफ्तार का एहतमाम किया गया। अकबरुद्दीन ओवैसी फ्लोर लीडर कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन असम्बली चंद्रान गुट्टा ने इस मौके पर बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। दावत इफ्तार में जंगमेट डिवीज़न के कॉरपोरेटर, दीगर डिवीज़न के कॉरपोरेटर, मजलिस की इब्तिदाई सदूर मोतमदीन के अलावा सरगर्म कारकुनान और मुहिब्बान मजलिस की बड़ी तादाद में शिरकत की। आदिलाबाद जिले में कौमी शाहराह 44 पर एक लॉरी और खानगी ट्रैवल्स की बस के दरमियान तसादुम हुआ। 2 अफराद मौके पर ही हलाक हो गए जबकि कम से कम 10 अफराद जख्मी हो गए। ज़राए ने बताया कि इतवार की सुबह एक सड़क हादसे में 2 अफराद हलाक हो गए हैं। यह हादसा आदिलाबाद देही मंडल में जिंदापुर के करीब कौमी शाहराह 44 पर उस वक्त पेश आया जब आदिलाबाद से महाराष्ट्र जा रही DCM लॉरी को एक खानगी ट्रैवल्स की बस ने पीछे से टक्कर मार दी। इस हादसे में बस का ड्राइवर और इजाफी ड्राइवर मौके पर ही हलाक हो गए और बस में सवार कम से कम 10 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को फौरी तौर पर आदिलाबाद के रिम्स अस्पताल ले जाया गया है। आदिलाबाद के जिला पुलिस सुपरिटेंडेंट गौस आलम ने जिंदापुर में सड़क हादसे का इल्म होने पर जाए हादसे का मुआयना किया। अमले की जानिब से हादसे की वजूहात जानने की कोशिश की जा रही है। प्रदीप साहू और लोचन साहू नामी 2 ड्राइवर इस हादसे में हलाक हुए हैं। ऐसा समझा जा रहा है कि तेज रफ्तारी और ड्राइवर के हालत नींद में होने की वजह से ये हादसा पेश आया है। इमाम काबा शेख अब्दुल रहमान अल सुदैस ने यतीम बच्चों और उनके रज़ाई ख़ानदानों के लिए दावत इफ्तार का एहतमाम किया। मक्का मुकर्रमा में मस्जिद हरमैन शरीफैन के इमाम अब्दुल रहमान अल सुदैस ने इस साल भी यतीम बच्चों और उनकी कफ़ालत करने वाले ख़ानदानों के लिए अहता मस्जिदुल हराम में दावत इफ्तार का एहतमाम किया। हरमैन शरीफैन से सामने आने वाले वीडियोस में इमाम काबा को कमसिन बच्चों के दरमियान बैठे रोज़ा खोलते और अपने हाथों से बच्चों को खजूर खिलाते हुए देखा गया। आपको बता दें कि शेख सुदैस ने जो फलाही कामों और हमदर्द क़यादत के लिए भी जाने जाते हैं, इस बाबरकत महीने में यतीमों की देखभाल की अहमियत को उजागर किया है। इमाम काबा ने उन बच्चों में तोहफ़े भी तक़सीम किए। बाद अज़ां उन यतीमों और यसीरों की कफ़ालत करने वाले ख़ानदानों से भी बातचीत करते हुए उनकी हौसला अफजाई की। तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के ज़ेर एहतमाम कुतुब शाही मस्जिद बाजार घाट में आज़मीन हज का नवा तरबियती इज्तिमा मुनक़्क़िद हुआ। मौलाना सैयद शाह गुलाम अफजल बियाबानी खुसर पाशा सदर नशीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के ज़ेर सरपरस्ती और तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के ज़ेर एहतमाम इतवार 9 मार्च को कुतुब शाही मस्जिद बाजार घाट में सुबह 10 बजे से 1 बजे दोपहर आज़मीन हज का नवा तरबियती इज्तिमा मुनक़्क़िद हुआ। इस तरबियती इज्तिमा में उलमा इकराम ने आज़मीन हज को मनासिक हज और अय्याम हज के अलावा एहराम बांधने के तरीक़े सिखाए। ज़ियारत व आदाब मदीना मुनव्वरा पर भी रोशनी डाली गई। ख़वातीन के लिए पर्दे का अलहदा नज़्म रहा।
باچوپلی کے رہائشیوں نے صنعتی آلودگی کے خلاف احتجاج درج کروایا، آلودگی کنٹرول بورڈ سے اس معاملے میں مداخلت کی درخواست کی۔ باچوپلی کے رہائشیوں نے اتوار کے روز صنعتی آلودگی کے خلاف پرامن مظاہرہ کیا اور علاقے میں جاری صنعتی آلودگی کے خلاف کارروائی کی مانگ کی۔ احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ قریبی فیکٹریوں سے تیز کیمیائی بدبو اور خطرناک گیسز کا اخراج آنکھوں میں جلن اور سانس لینے میں دشواری جیسے صحت کے مسائل کا باعث بن رہا ہے۔ آلودگی کنٹرول بورڈ سے اس معاملے میں مداخلت کی درخواست کرتے ہوئے رہائشیوں نے آلودگی روکو، پی سی بی جاگو، آلودگی بھگاؤ کے نعرے بھی لگائے۔ بیسٹ اسد الدین اویسی، صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد نے آل پارٹی ایم پیز میٹنگ میں بی جے پی اور بی آر ایس کے ایم پیز کی غیر موجودگی پر کہا کہ ان کی غیر موجودگی سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان ایم پیز کو تلنگانہ کی ترقی کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تلنگانہ حکومت کے زیر اہتمام راجہ بھون میں مختلف سیاسی جماعتوں کے ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس اجلاس میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ بیسٹ اسد الدین اویسی نے بھی شرکت کی۔ اتوار کو میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے آل پارٹی ایم پیز میٹنگ پر بیسٹ اسد الدین اویسی نے کہا کہ اجلاس میں 2 مرکزی وزراء سمیت بی جے پی کے 8 ایم پیز میں سے کسی نے بھی شرکت نہیں کی اور نہ ہی بی آر ایس ممبران نے اجلاس میں حصہ لیا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں تلنگانہ کی ترقی کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ صدر مجلس نے کہا کہ حیدرآباد کے ٹریفک مسائل کو حل کرنے کے لیے ریجنل رنگ روڈ کو مرکزی حکومت کی جانب سے منظوری نہیں دی گئی ہے۔ 24,000 کروڑ روپے کی لاگت والے میٹرو ریل کے 5 کوریڈورز بھی زیر التوا ہیں۔ انہوں نے مرکزی حکومت کی جانب سے ریاست تلنگانہ کے ساتھ امتیازی سلوک کیے جانے کا تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ سیوریج کا ایک جامع ماسٹر پلان بھی وزارت شہری ترقی کو دیا گیا، لیکن انہوں نے بھی اسے منظور نہیں کیا۔ صدر مجلس نے کہا کہ آسام، کیرالہ، میگھالیہ، پنجاب اور جھارکھنڈ میں کئی آئی پی ایس افسران ہیں اور تلنگانہ حکومت کی مزید آئی پی ایس کیڈرز کی بھرتی کی درخواست کو بھی مرکزی حکومت نے منظور نہیں کیا ہے۔ صدر مجلس نے کہا کہ پی ایم مودی نے خود ریجنل رنگ روڈ کی تعمیر مکمل کرنے کی بات کہی ہے، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ تلنگانہ کی ترقی ہندوستان کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے، لیکن ترقیاتی پروجیکٹس کی منظوری نہ دینا تلنگانہ کی ترقی کو روک رہا ہے۔ حیدرآباد کے ملاپلی علاقے میں مانگوڑ بستی کے شرپسندوں کی جانب سے لوگوں کے ساتھ لوٹ مار کی جا رہی ہے۔ مقامی دکاندار بھی پریشان ہیں۔ پریشان دکانداروں اور رہائشیوں نے حبیب نگر پولیس سے ان بدماشوں کے خلاف کارروائی کی مانگ کی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ مانگوڑ بستی کے رہنے والے 15 تا 20 بدماش ملاپلی علاقے میں لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں۔ خریداری کے لیے آنے والے لوگوں سے پیسے چھینے جا رہے ہیں۔ دکانداروں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دکاندار بھی پریشان ہیں۔ مانگوڑ بستی کے بدماشوں کی لوٹ مار کی اطلاع ملنے پر حبیب نگر پولیس نے موقع پر پہنچ کر تمام تر تفصیلات حاصل کی ہیں۔ دکانداروں اور رہائشیوں نے حبیب نگر پولیس سے ان بدماشوں کے خلاف کارروائی کرنے اور ان کی لوٹ مار سے نجات دلانے کی مانگ کی ہے۔ تلنگانہ میں کانگریس اور بی آر ایس ایم ایل اے کوٹا کے تحت ایم ایل سی انتخابات کے لیے تیاریوں میں جٹ گئی ہے۔ اقلیتی نمائندگی کو لے کر قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں۔ تلنگانہ میں ایم ایل اے کوٹا کے تحت ایم ایل سی انتخابات کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کیے جانے کے بعد کانگریس اور بھارت راشٹریہ سمیتی ایم ایل سی انتخابات کی تیاریوں میں مصروف نظر آ رہی ہیں اور اس بات پر قیاس آرائیاں جاری ہیں کہ اقلیتی امیدوار کے طور پر کون سی پارٹی کس کو نامزد کرے گی۔ حکمران جماعت کانگریس کے کابینہ میں کوئی مسلم اقلیتی وزیر نہ ہونے کی وجہ سے اس پر نمائندگی کے حوالے سے دباؤ پڑ رہا ہے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ کانگریس اپنی شمولیتی پالیسی کو متوازن کرنے کے لیے کسی بھی مسلم رہنما کو قانون ساز کونسل میں نامزد کر سکتی ہے۔ دوسری جانب بی آر ایس جو اقلیتی نمائندگی کے حوالے سے متحرک رہی ہے، اپنی اقلیتی ووٹ بینک کو برقرار رکھنے کے لیے ایک مضبوط امیدوار میدان میں اتار سکتی ہے۔ کانگریس کا امیدوار کون ہوگا اور بھارت راشٹریہ سمیتی کس کو اپنا امیدوار منتخب کرے گی، اس کو لے کر تجسس پایا جا رہا ہے۔ دونوں جماعتوں کی حکمت عملی پر بھی گہری نظر ہے اور یہ انتخابات اس بات کا تعین کر سکتے ہیں کہ اقلیتی نمائندگی ریاست کی صورتحال کو کس حد تک متاثر کرے گی۔
तेलंगाना सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स वेलफेयर एसोसिएशन ने तेलंगाना हुकूमत से गुज़िश्ता 1.5 साल से ज़ेर इल्तिवा बिलों की फौरन अदायगी का मुतालबा किया है। सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब में तेलंगाना सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। एसोसिएशन के सदर डी शंकरैया ने बताया कि रियासत भर में R&B, PRWS, म्यूनसिपल और दीगर महकमों में तकरीबन 6000 ठेकेदार हैं और बिलों की अदम अदायगी से उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। डी शंकरैया के मुताबिक पिछले चंद महीनों के दौरान वो बारहा स्पेशल चीफ सेक्रेटरी फाइनेंस से मुलाकात कर चुके हैं और बिलों की अदायगी के लिए नुमाइंदगी कर चुके हैं, लेकिन बिलों की अदायगी नहीं की जा रही है। उन्होंने बताया कि तमाम ठेकेदारों के बिल 500 करोड़ रुपए हैं, जबकि बड़े ठेकेदारों के बिल पहले ही जारी किए जा चुके हैं। एसोसिएशन के सदर का कहना था कि चीफ मिनिस्टर से मुलाकात का कोई इम्कान नजर नहीं आता है। कई ठेकेदार मखरूज हैं और खुदकुशियां कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत को इस माह की 22 तारीख तक का वक्त दिया जा रहा है। अगर हुकूमत की जानिब से 22 मार्च तक बिलों की अदायगी नहीं की गई तो 25 मार्च को असम्बली का मुहासरा किया जाएगा। मलकाजगिरी के बीजेपी रुकने पार्लियामेंट इटेला राजेंद्र ने कांग्रेस हुकूमत पर मंदिरों को मुनद्दम करने का इल्जाम लगाया। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर भी नुक्ताचीनी की। हाइड्रा की जानिब से जगतगिरी गुट्टा डिवीजन में पहाड़ी पर वाक़ 17 मनादिर को मुनद्दम करने का नोटिस जारी किए जाने के बाद मलकाजगिरी के बीजेपी MP इटेला राजेंद्र ने जगतगिरी गुट्टा में मंदिरों का दौरा किया। दरियासना मुतादिद बिरादरियों ने इटेला राजेंद्र से मुलाकात करते हुए अपने मसले को हल करने की दरख्वास्त की। बीजेपी लीडर इटेला राजेंद्र ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मंदिरों को मुनद्दम करने का नोटिस जारी करना इंतहाई शर्मनाक और घिनौना काम है। उन्होंने बताया कि मंदिरों पर हमला उनके दिलों पर हमला है। बैरून मुल्क से आने वाले मुगलों का हवाला देते हुए बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट ने कहा कि मुगलों ने मनादिरों पर हमला किया था, तबाही मचाई थी। अब कांग्रेस के हुक्मरान भी इसी तरह का बर्ताव कर रहे हैं। इटेला राजेंद्र ने रेवंत रेड्डी हुकूमत से 17 मनादिर को जारी नोटिस को गैर मशरूत तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया है। मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने अंबरपेट फ्लाईओवर के तामीरी कामों में ताखीर के लिए रियासती हुकूमत को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि मरकज की जानिब से 400 करोड़ रुपये की सरमायाकारी की गई है। हैदराबाद में अंबरपेट फ्लाईओवर के तामीरी कामों में ताखीर पर मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने कहा कि अंबरपेट फ्लाईओवर का काम 90% मुकम्मल हो गया है और उसके लिए तकरीबन 400 करोड़ रुपये की सरमायाकारी की गई है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना रियासती हुकूमत ने अभी तक अंबरपेट में दरकार अराजी के हुसूल को मुकम्मल नहीं किया है और इसी वजह से फ्लाईओवर की तामीर में ताखीर हो रही है। किशन रेड्डी के मुताबिक उन्होंने सेंट्रल रोड ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से खुसूसी इजाज़त हासिल की है और इस बात को यकीनी बनाया गया है कि फ्लाईओवर की तामीर से कब्रिस्तान को किसी किस्म का नुकसान न पहुंचे। उसके बावजूद रियासती हुकूमत हुसूल अराजी में लापरवाही का मुजाहरा कर रही है, जो कि बदकिस्मती की बात है। मरकजी वजीर ने कहा कि रियासती हुकूमत जितनी जल्दी हुसूल अराजी का काम मुकम्मल करेगी, फ्लाई ओवर भी उतनी ही जल्द मुकम्मल हो जाएगा। हैदराबाद की खदीम अदबी व समाजी तंजीम गीत चांदनी और हिंदी मुसन्निफीन हैदराबाद की जानिब से शानदार पैमाने पर आलमी यौम ख़वातीन मनाया गया। मुख्तलिफ शोबे हयात में नुमाया खिदमात अंजाम देने वाली ख़वातीन को अवार्ड से नवाजा गया। आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर 8 मार्च की शाम नामपल्ली हैदराबाद में वाक़ हिंदी प्रचार सभा ऑडिटोरियम में शानदार पैमाने पर यौम ख़वातीन का इनेकाद किया गया। मुख्तलिफ शोबे हयात में नुमाया खिदमात अंजाम देने वाली ख़वातीन को अवार्ड से नवाजा गया। हैदराबाद की खदीम अदबी व समाजी तंजीम गीत चांदनी और हिंदी मुसन्निफीन हैदराबाद ने इस तकरीब का इनेकाद किया था। दरियासना यशोदा हॉस्पिटल से वाबस्ता डॉक्टर सपना होम्योपैथी की माहिर डॉक्टर पूनम को उनकी तिब्बी खिदमात पर एजाज़ से नवाजा गया, जबकि बेहतरीन सहाफ़ती खिदमात पर अस्मा शेख को अवार्ड दिया गया। डॉक्टर प्रेमलता श्रीवास्तव, डॉक्टर सुषमा देवी, शोभा पांडे, रईस बेगम, शिवलिंगेश शर्मा, शोभा त्रिवेदी, नागामणि, प्रीति बाला, रचना दीक्षित, विजया लक्ष्मी के अलावा दीगर ख़वातीन को भी उनकी नुमाया खिदमात पर तहनीत पेश की गई है।
پروگرام کوآرڈینیٹر گووند اکشے نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ اس موقع پر صدر گیت چاندنی، چمپا لال بیت کے علاوہ خواتین کی کثیر تعداد موجود رہی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ عالمی یوم خواتین کے موقع پر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے مہیلا شکتی RTC بسوں کا افتتاح کیا، جو خواتین کو مالی خود مختاری فراہم کرنے کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ پہلے مرحلے میں مختلف اضلاع میں خواتین کے سیلف ہیلپ گروپس کے ذریعے چلائی جانے والی 150 کرائے کی RTC بسیں شروع کی گئی ہیں۔ افتتاحی تقریب سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ میں پولیس شہداء میموریل کے قریب منعقد ہوئی۔ وزراء پونم پربھاکر اور سیتکا کے ساتھ وزیر اعلیٰ نے ان بسوں کو جھنڈی دکھائی۔ وزیر اطلاعات و تعلقات عامہ پی سرینواس ریڈی بھی اس موقع پر موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ میں خواتین کے آشیرواد سے چاند گہن ختم ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس تبدیلی کے لیے خواتین نے آشیرواد دیا تھا، وہی تبدیلی آج پریڈ گراؤنڈ میں دیکھی جا سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ ملک کی ترقی میں خواتین کی شراکت ضروری ہے۔ وزیر اعلیٰ نے بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے ساتھ کوٹھی میں چاکلی ایلما وومنس یونیورسٹی کے تعمیراتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس یونیورسٹی کا نام ویر ناری چاکلی ایلما کے نام پر رکھنا تلنگانہ ریاست کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ انہوں نے طلبہ اور پروفیسر سے کہا کہ وہ چاکلی ایلما یونیورسٹی کو عالمی معیار کی یونیورسٹی کے ساتھ مسابقت کے قابل بنائیں۔ نمس میں ایک 19 سالہ نوجوان کی کامیابی کے ساتھ دل کی پیوند کاری کی گئی۔ ایک 24 سالہ نوجوان جو سڑک حادثے میں شدید زخمی ہونے کے بعد دماغی طور پر موت کا شکار ہو گیا تھا، اس کے دل کی اس کے رشتہ داروں سے اجازت کے بعد اس نوجوان کو لگانے کا کام کیا گیا اور یہ سرجری کامیابی کے ساتھ انجام دی گئی۔ ریلوے عملے نے چلتی ٹرین سے حادثاتی طور پر گرنے والی خاتون کو بچا لیا۔ بوری ولی ریلوے اسٹیشن پر چلتی ٹرین سے اترتے ہوئے ایک خاتون اپنا توازن کھو بیٹھی اور گر گئی۔ وہاں موجود ریلوے سیکورٹی عہدیداروں نے اسے بچا لیا۔ SLBC ٹنل میں آج 15ویں دن بھی راحت اور ریسکیو کا کام جاری ہے، جہاں چھت کا ایک حصہ گرنے سے 22 فروری کو 8 افراد پھنس گئے تھے۔ ہندوستانی فوج، NGRI، GSI، SDRF، NDRF، ہندوستانی ریلویز کے بشمول 11 قومی سطح کی امدادی ٹیموں کی کوششیں جاری ہیں۔ پچھلے 2 ہفتوں کے دوران 8 پھنسے ہوئے ورکرز کو تلاش کرنا اور انہیں نکالنا ایک چیلنج بنا ہوا ہے۔ ٹاسک فورس پولیس نے تانڈور وقارآباد ضلع میں ملاوٹ شدہ پھلوں کے جوس کے ٹیٹرا پیکٹ ضبط کیے۔ وقارآباد ڈسٹرکٹ ٹاسک فورس نے SI پرشانت وردھن کی قیادت میں یہ کارروائی کی۔ کرناٹک ریاست سے ان پیکٹس کو یہاں منتقل کیا جا رہا تھا۔ اس سلسلے میں ٹولی کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے 66 ٹیٹرا پیکٹ کے ساتھ ساتھ ان کو منتقل کرنے والی گاڑی کو بھی ضبط کر لیا۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے منعقدہ اجلاس میں بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے BJP کی مرکزی حکومت پر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت تلنگانہ کے ساتھ غیر منصفانہ سلوک کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ریجنل رنگ روڈ، موسیٰ ندی کو بحال کرنے اور گوداوری فیز 2 پروجیکٹ جیسے مسائل پر بھی تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا۔ نائب وزیر اعلیٰ بھٹی وکرمارکا نے سرکاری ملازمین کے JAC کے نمائندوں کے ساتھ اجلاس منعقد کیا۔ اس موقع پر انہوں نے اعلان کیا کہ جلد ہی سرکاری ملازمین کے زیر التواء بلز جاری کیے جائیں گے۔ بھٹی وکرمارکا نے کہا کہ انہوں نے سرکاری ملازمین سے متعلق 5000 کروڑ روپے کے بلز گزشتہ 14 ماہ میں جمع کروائے ہیں۔ NIA نے بنگلہ دیشی لڑکیوں کی جسم فروشی کے معاملے کی تحقیقات میں تیزی پیدا کر دی ہے۔
खैरताबाद और चादरघाट इलाकों में 18 लड़कियां जिस्म फरोशी में मुलविस पाई गई, जिनकी तहकीकात के दौरान इंसानी स्मगलिंग करने वाले एक बड़े गैंग का पर्दाफाश हुआ। पुलिस को पता चला कि इन लड़कियों को बांग्लादेश से गैर कानूनी तौर पर हिंदुस्तान लाया जा रहा था और उन्हें ज़बरदस्ती इस कारोबार में धकेला जा रहा था। पुलिस को इस वाक़े से जुड़े कुछ बांग्लादेशी शहरियों का पता चला है और अब NIA ने इस मामले की तहकीकात में तेज़ी पैदा कर दी है। ये भी देखा जा रहा है कि क्या इस केस के पीछे कोई ऐसी साजिश है जो हिंदुस्तान की सलामती के लिए ख़तरा बन सकती है। हुकाम ने इस टोली से पूछताछ में तेज़ी पैदा कर दी है। रियासत के किसानों ने फसल पर बोनस की रकम ना मिल पाने पर तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत उनकी फसलों को मुनासिब पानी भी फराहम नहीं कर पा रही है। किसानों ने कहा कि साबिक़ हुकूमत में उन्होंने बेहतर फसलों को यकीनी बनाया था, ताहम इस मरतबा फसल पर बोनस और पानी ना मिल पाने पर वो काफ़ी फिक्रमंद हैं। रियासत राजस्थान में एक एडवोकेट के कत्ल के खिलाफ वकला ने हंगामा आराई की और तोड़फोड़ की। रियासत के वकील पुरुषोत्तम का किसी ने पुष्कर इलाके में कत्ल कर दिया। इस कत्ल वाक़े पर पुरतशद्दुद एहतजाज करते हुए वकला ने शहर अजमेर के मुख्तलिफ मकामात बशमूल एक मॉल, शराब की दुकान और दीगर दुकानात में बड़े पैमाने पर तोड़फोड़ की। इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर तेज़ी के साथ वायरल हो गई। विजयनगर कॉलोनी अलसबा होटल चौराहे पर ITI गिल्ड में बड़े पैमाने पर आग लग गई। इस वाक़े की इत्तला के साथ ही विजयनगर डिवीज़न के मजलिसी कारपोरेटर डॉक्टर कासिम ने वहां पहुंचकर सूरत हाल का जायज़ा लिया। उन्होंने फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड के अमले को इस बात की इत्तला दी। इस वाक़े में किसी जानी नुकसान या फिर किसी के झुलसने की कोई इत्तला नहीं मिली है। आग लगने की वजह फौरी तौर पर मालूम न हो सकी। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।